मौलाना ईसा बंदे इलाही नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए अभी सब्सक्राइब करें ईसा बंदे इलाही ऑफिशियल। अजीज तलबा, इंसान कमाल दर्जे का वो है जो अपने अंदर एहसास पैदा करे। जिसके अंदर एहसास नहीं वो कमाल नहीं हासिल कर पाता है। उसके अंदर अगर एहसास पैदा हो गया कि मैं इस वक्त क्या कर रहा हूं, किस तरफ जा रहा हूं और मुझे करना क्या चाहिए था, अगर इंसान में सही माने में एहसास पैदा हो गया, वो इंसान बहुत कमाल हासिल कर सकता है। जहां भी हो, जिस जगह भी हो, जिस इलाके के अंदर भी हो, जिस कारोबार में भी हो, जिस जगह इल्म हासिल कर रहा हो, तरबियत हासिल कर रहा हो, हर जगह अगर इंसान एहसास पैदा कर ले, वो इंसान बहुत कमाल हासिल कर सकता है। एहसास नहीं, वो इंसान कमाल नहीं हासिल कर सकता है। आप इदारे में आए, इदारे में आकर आपने क्या हासिल किया, आपने क्या पाया, क्या खोया, इसका एहसास आपके दिल में होना चाहिए। अगर ये एहसास नहीं तो आप कामयाब नहीं। इसीलिए तबलीगी हजरात के बारे में आता है ना कि जब वो फारिग होते हैं, गश्त से फारिग हुए, तो उन्हें कहा जाता है कि अब ये सोचें कि हमने जो करना चाहिए था, बहुत कुछ करना चाहिए, हमने कोई काम नहीं कर पाए, हम पैगाम तक नहीं पहुंचा पाए। तवज्जो आपकी मेरी तरफ हो। जब इंसान एहसास पैदा करता है तो कमाल हासिल करता है। अगर एहसास नहीं पाया, एहसास नहीं कर सका, वो इंसान कमाल नहीं पा सकता है। हमारे अंदर एहसास का मादा होना चाहिए। अल्लाह वालों के पास लोग इस्लाह के गर्ज से आते हैं और आकर कहते हैं कि हजरत ये गुनाह या हजरत ये मामला आया है, तो अपनी बातें बड़ों के सामने पेश करते हैं और बड़े परेशान होते हैं और कहते हैं कि इससे जान ही नहीं छूट रही है। तो अक्सर अल्लाह वालों को यह कहते देखा है कि वो ये कहते हैं कि अब तक आपको एहसास पैदा हुआ था जब तक आप मुझसे जुड़े नहीं थे। वो कहता कि नहीं, अब तक एहसास नहीं था। तो कहा कि अब जब जुड़ने के बाद आपके दिल में एहसास हुआ कि मुझसे ये गलती हुई, ये इस बात पर दाल है कि अल्लाह आपको तरक्की देना चाह रहा है, इसलिए आपके दिल में ये एहसास पैदा हुआ। अगर ये एहसास ना होता तो आपको तरक्की ना मिल पाती। इससे अक्सर अल्लाह वाले तो ये यहाँ तक कहा करते हैं कि आपको आपके दिल में एहसास पैदा हुआ है, इस एहसास की वजह से अल्लाह आपको विलायत के मकाम तक भी पहुंचा देगा। यहां पर यह बात, इस बात की वजह से मैं नुक्ता पेश करता हूं कि अगर इंसान इल्म हासिल करने वाला है, इल्म के एतबार से एहसास पैदा करेगा, अल्लाह ताला उस इल्म के अंदर भी उसे मकाम अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। उसके दिल में एहसास पैदा हुआ। जब तक एहसास नहीं, वो मकाम नहीं हासिल कर पाता है। एहसास नहीं, वो कामयाब नहीं हो सकता है। अगर उसके दिल में एहसास हुआ कि मैंने क्या किया है, मैंने इदारे में जो आया था, मैं जिस तरह पढ़ना चाहिए पढ़ सका हूं कि नहीं पढ़ सका हूं, मैं जिस तरह तरबियत हासिल करना चाहे तरबियत हासिल कर सका हूं या तरबियत नहीं हासिल कर सका हूं, मैंने जो चीज पढ़ी है मैंने उसके अंदर कामयाबी हासिल की है या कामयाबी हासिल नहीं की है, इसके बारे में इंसान गौर व फिक्र करे और उसके ऊपर अगर फिक्र करेगा तो इंसान तरक्की हासिल करेगा। अगर गौर व फिक्र नहीं तो तरक्की नहीं पा सकेगा। तो अपने अंदर कामयाबी हासिल करना चाहते हो तो क्या करना पड़ेगा आपको? किस चीज का एहसास, कि आपने अभी तक क्या हासिल किया, इसका एहसास है आपके दिल में? अब तक आपने एहसास किया
نکلنے کے وقت احساس کیا؟ اکثر اللہ والے جب جگہ چھوڑ کر جاتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں کہ آپ نے کیا حاصل کیا، اس پر آپ کو غور و فکر کرنا ہے. ہم نے کیا کھویا اور کیا پایا. اور اگر صحیح معنی میں دیکھنا چاہیں تو پتہ یہ چلے گا کہ ہم نے کچھ نہیں حاصل کر پائے، یہ ہماری کمزوری ہے. اسی لیے امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے اپنے استاذ وکی سے شکایت کی تھی. کیا شکایت کی تھی؟ کہ حضرت دماغ کمزور ہے، دماغ چلتا نہیں ہے. اس وقت وکی رحمت اللہ علیہ نے کیا کہا تھا؟ یہی تو کہا تھا نا کہ گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں. بعض وقت ایسے ہمارے اعمال اور افعال ہوتے ہیں کہ جس اعمال اور افعال کی وجہ سے اور جس کمزوری کی وجہ سے انسان جس طرح ترقی کرنا چاہیے وہ ترقی بھی نہیں کر پاتا ہے. تربیت میں آگے نہیں بڑھ سکتا ہے، اعمال میں آگے نہیں بڑھ سکتا ہے، افکار میں آگے نہیں بڑھ سکتا ہے، ذہانت میں آگے نہیں بڑھ سکتا ہے، فکروں کے اعتبار سے کامیابی ملنی چاہیے وہ نہیں مل سکتی ہے. انسان آگے کسی طرح اپنی زندگی کے اعتبار سے آگے بڑھنا چاہیے، نہیں بڑھ سکتا ہے. کیوں نہیں بڑھ سکتا ہے؟ اس لیے کہ اس سے ایسے گناہ یا اس سے ایسے خیالات سرزد ہوئے ہیں یا اس سے ایسے اعمال سرزد ہوئے ہیں کہ جس اعمال کے بنا پر وہ آگے بڑھنا چاہے نہیں بڑھ سکتا ہے. اب اس اعتبار سے ذرا اپنے دل میں احساس پیدا کریں، کیا ہم نے جو پورا سال نکالا ہے، پورا سال کیا ہم سے ایسے اعمال یا ایسے گناہ یا ایسے خیالات ہمارے دل میں نہیں آئے کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسا نہ ہوا کہ یہ پورے سال میں جیسے ہم کو آگے بڑھنا چاہیے نہیں بڑھایا ہو رہا ہے. یہ فکر ہونا چاہیے تھا کہ نہیں فکر ہونا چاہیے تھا؟ یہ احساس دل میں آنا چاہیے تھا کہ نہیں احساس دل میں آنا چاہیے؟ بولیے ذرا زور سے، آنا چاہیے کہ نہیں آنا چاہیے؟ بولی نہیں رہے. آنا چاہیے کہ نہیں آنا چاہیے؟ کیا آنا چاہیے؟ کس چیز کا احساس ہے؟ بولو ذرا کس چیز کا احساس ہے؟ اب تو یہ ہوتا ہے کہ آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے؟ آنا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ بولے ہاں ابھی تک چل رہا تھا احساس احساس احساس. اس کے آگے کیا؟ وہ سن ہی نہیں رہے ہم، ہماری توجہ آپ کی طرف نہیں ہے. تو کیا آنا چاہیے آپ ذرا بتلاؤ. احساس آنا چاہیے تو احساس کیوں آنا چاہیے؟ ذرا مجھے بتلاؤ، کون بتلائے گا؟ بولو بولیے نا. چور ہم بھی پکڑ لیتے ہیں کہ کتنی توجہ ہے. سامنے سے زور سے سر ہلاتا ہے، وہ بادہ یوں لگتا ہے کہ بہت سن رہا ہوں. پوچھا جائے تو پتہ چل جائے گا. تحسین صاحب بڑا چشمہ بھی لگا لو تو بھی کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے، سننا پڑے گا. توجہ ہماری نہیں. اب احساس ہو رہا ہے کہ نہ سننے کا کتنا بڑا نقصان ہوا. کیا نقصان ہوا؟ کیا نقصان ہوا؟ یہ نقصان ہوا کہ سوال پوچھا گیا تو آیا نہیں. یہی سمجھو کہ اگر نہ پڑھے آپ نے مدرسے کے اندر، نہ محنت کی، باہر کسی نے سوال پوچھ لیا تو آپ کامیاب نہیں رہیں گے. یاد رکھنا، آپ مسلح پہ کھڑے ہوئے کامیاب نہیں رہیں گے. یہی تو احساس پیدا کرنا اپنی زندگی میں. جب ایک مقرر یا ایک خطیب پوچھنے والا جب پوچھتا ہے کہ عالم دین آپ سے سوال پوچھ رہا ہے، ابھی پوچھ رہا ہے کہ ذرا بتلاؤ کہ میں نے کیا بات بتلائی، آپ پریشان ہو گئے، پریشر میں آ گئے، ٹینشن میں آ گئے، آپ کے خیالات اونچے نیچے ہونے لگے کہ اب کیا کروں، کہ اب کیا بولوں. توجہ آپ کی ہٹ گئی تو آپ ادھر ادھر پریشان ہوئے. اب یہی حال ذرا سوچو کہ باہر کسی نے سوال پوچھ لیا تو آپ کیا جواب دے سکو گے؟